हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम क्रिस्टोफर मार्लो का प्ले मैसेकारेट पेरिस को पढ़ने जा रहे हैं। ये प्ले 1574 में होने वाले कुछ एक्चुअल इवेंट्स के ऊपर बेस करता है, यानी कि इस प्ले की कहानी एक सच्ची कहानी है। जॉनरा के हिसाब से हम देखें तो ये हिस्टोरिकल प्ले है और इस प्ले को पहली दफ़ा 1593 में परफॉर्म किया गया था। समरी की तरफ बढ़ने से पहले हम इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। हेनरी ऑफ नावरे, नावरे एक जगह का नाम था और हेनरी उस आदमी का नाम था। हेनरी ऑफ नावरे इस प्ले का प्रोटैगनिस्ट है और ये प्रोटेस्टेंट है। कैथरीन डी मेडिसी, यह फ्रांस की क्वीन मदर थी। ड्यूक ऑफ गाइस, ये कैथोलिक्स का लीडर था। हेनरी III, ये कैथरीन दी मेडिसी का बेटा और फ्रांस का बादशाह था। नावरे क्वीन, जिसको ड्यूक ऑफ गाइस मार देता है, ये प्रोटेस्टेंट्स की क्वीन थी। समरी की तरफ बढ़ने से पहले इसके कुछ बैकग्राउंड को देख लेते हैं। हुगेनॉट्स फ्रेंच प्रोटेस्टेंट्स थे उस दौर में, यानी कि 16वीं सेंचुरी में। हुगेनॉट्स यानी प्रोटेस्टेंट्स और कैथलिक के दरमियान, जो ये दो क्रिश्चियन सेक्ट्स हैं, इन दोनों के दरमियान ताल्लुकात बहुत ज़्यादा ख़राब थे। इन दोनों की वे ऑफ लिविंग सब कुछ एक दूसरे से डिफरेंट था, तो ये एक दूसरे को बहुत ज़्यादा नफरत करते थे। अब उनकी नफरत को कम करने की बहुत ज़्यादा कोशिशें भी वो लोग करते थे, लेकिन उन दोनों के दरमियान जो नफरत थी वो कम नहीं हो पा रही थी। तब उन लोगों ने एक प्लान बनाया कि हम लोग आपस में शादी करते हैं, जिसकी वजह से हमारे दरमियान होने वाली जो नफरत है ये शायद कम हो जाए या ख़त्म हो जाए। इस प्ले का आगाज मैरिज सेरेमनी से होता है, जो प्रोटेस्टेंट और एक कैथलिक के दरमियान थी। हेनरी ऑफ नावरे की शादी मार्गरेट ऑफ वेल्स से थी। मार्गरेट का ताल्लुक कैथोलिक से था, जबकि हेनरी का ताल्लुक प्रोटेस्टेंट से था। इन दोनों की शादी करवाने का मकसद ही यही था कि दोनों जो फिरके हैं, प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक्स, इनके दरमियान होने वाली जो क्लेशेस थे, जो सिविल वार था, जो नफरतें थी, वो ख़त्म हो सके। ये उनकी दोनों की तरफ से एक कोशिश थी इन दोनों की शादी करना। उनकी शादी से कैथरीन डी मेडिसी, जो कि फ्रांस की क्वीन मदर थी, वो बिल्कुल खुश नहीं थी, क्योंकि वो हुगेनॉट्स यानी कि प्रोटेस्टेंट से बहुत ज़्यादा नफरत करती थी। वो ये चाहती थी कि यहाँ सिर्फ और सिर्फ कैथोलिक्स रहें फ्रांस में, यानी कि वहाँ सिर्फ कैथोलिक्स रहे और प्रोटेस्टेंट यहाँ से छोड़ के चले जाएं या उनको मार दें किसी न किसी तरह। उनसे बहुत ज़्यादा नफरत करती थी। फिर उसके बाद ड्यूक ऑफ गाइस आते हैं, जिसके जहन में एक प्लान है। ये कैथोलिक्स का लीडर है। इसके जहन में एक प्लान है कि ये क्वीन ऑफ नावरे को मारना चाहता है। ये इनके दरमियान पहले तो शादी हुई थी ताकि उन दोनों के दरमियान जो नफरत थी वो नफरत कम हो, लेकिन अब देखें कि ड्यूक ऑफ गाइस क्या कह रहा है कि ये क्वीन नावरे को मारना चाहता है और ये एक प्लान बना के आया है। क्वीन ऑफ नावरे को मारने का प्लान सिर्फ ये ड्यूक ऑफ गाइस का नहीं था, इसमें कैथरीन दी मेडिसी भी बराबर की शरीक थी। वो दोनों चाहते थे कि ये क्वीन ऑफ नावरे मारी जाए, तो ये दोनों अपने प्लान में कामयाब हो जाते हैं। वो क्वीन ऑफ नावरे को जहर दे देते हैं, जिसकी वजह से वो मर जाती है। और जब उसका एडमिरल या समझ ले कि जर्नल उसकी डेड बॉडी को जैसे ही बाहर लेके आता है, ड्यूक ऑफ गाइस का एक आदमी एडमिरल को भी शूट कर देता है, जिसकी वजह से एडमिरल बहुत बुरी तरह जख्मी हो जाता है। उसको हॉस्पिटल लेके चले जाते हैं, जहाँ पे किंग चार्ल्स उसकी आदत के लिए आता है। किंग चार्ल्स की आदत से पहले ही जब वो एडमिरल सो रहा था, तो गाइस के आदमी वहाँ भी पहुँच जाते हैं और उसको बेड पे ही मार के वहाँ से चले जाते हैं। जिसके बाद ये न्यूज़ पूरे पेरिस में और पूरे यूरोप में फैल जाती है, जिसकी वजह से पेरिस में अब हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। एक दफ़ा फिर प्रोटेस्टेंट्स और हुगेनॉट्स यानी कैथोलिक्स के दरमियान क्लेशेस शुरू हो जाते हैं जगह जगह पे। फिर जो गाइस होता है, ड्यूक ऑफ गाइस, वो एक दफ़ा फिर एक आर्मी तैयार करता है अपने लोगों की, ताकि वो हुगेनॉट्स को मार सके।
وہ ان لوگوں کو مارنا چاہتے تھے جن کا تعلق خصوصی طور پہ ہنری آف ناورے سے تھا، کیونکہ وہ ہنری آف ناورے سے بہت زیادہ نفرت کرتے تھے، وہ اس وجہ سے کہ اس نے کیتھولکس کے ساتھ شادی کی تھی۔ تو اب یہ چاہتے تھے کہ وہ ہنری آف ناورے کو بھی مار دے اور اس کے قریبی جو دوست ہیں، جو رشتہ دار ہیں، ان سب کو مار دے۔ تو اسی لیے ڈیوک آف گائس نے ایک خصوصی طور پر آرمی تیار کی تھی جو ہنری آف ناورے کے رشتہ دار اور ان کے دوستوں کو مار سکیں۔ اب اس کی وجہ سے پورے پیرس میں حالات خراب ہو گئے، پورے پیرس میں ہنگامے پھوٹ پڑے۔ اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کیتھرین دی میڈیسی تھی، اس نے اپنے بیٹے کو بلایا اور فرانس کا کنگ بنا دیا، جس کے بعد اس کا بیٹا ہنری III کہلایا اور وہ اب فرانس کا بادشاہ بن چکا تھا۔ ناورے وہاں سے کسی نہ کسی طرح بھاگ گیا اور اپنے ہوم لینڈ پہنچ گیا، جس کے بعد گائس نے اب ایک دفعہ پھر اس ناورے کے خلاف ایک دفعہ پھر سازشیں شروع کر دی اور اس نے ایک آرمی تیار کی جس کے لیڈر تھے جنرل جویکس۔ جب ہنری کو اس بات کا پتہ چلا تو اس نے بھی آرمی تیار کی اور گائس کی جو آرمی تھی اس کے خلاف جنگ کے لیے بھیج دی، جس میں ناورے کی آرمی کامیاب ہو گئی اور جو جنرل جویکس تھے وہ اس مقابلے میں مارے گئے۔ اس مقابلے میں شکست کے بعد ہنری III بہت زیادہ غصے میں تھے، خصوصی طور پہ وہ ڈیوک آف گائس سے بہت زیادہ غصے میں تھے، اس سے نفرت ابھی شروع کی تھی۔ ہنری III نے ایک پلان بنایا کہ اب کسی نہ کسی طرح ڈیوک آف گائس کو بھی مار دے، کیونکہ اب وہ ان کے لیے مصیبت ثابت ہو گئے تھے، اب ان کے وہ کسی کام کے نہ رہے تھے، جنگ بھی وہ ہار گئے تھے۔ اس بات کی خبر اب ڈیوک آف گائس کے پاس بھی پہنچ گئی اور ناورے کے پاس بھی پہنچ گئی۔ تب ناورے نے اب ڈیوک آف گائس کو نیوتا بھیجا، یعنی انویٹیشن بھیجا، دعوت نامہ بھیجا کہ گائس ناورے کو جوائن کر لے اپنے فوجیوں سمیت تاکہ ہنری III کے خلاف جنگ لڑی جا سکے۔ لیکن اس سے پہلے کہ گائس کو کوئی موقع ملتا، ہنری III گائس کو اپنے محل میں پارٹی میں کسی موقع پہ وہاں پہ بلاتے ہیں اور موقع ملتے ہی اپنے کارندوں سے اس کو وہیں پہ ہی مروا دیتے ہیں اور اس کی موت کی خبر پورے ملک میں پھیل جاتی ہے۔ اب ہنری III کو اس بات کا ڈر تھا کہ گائس کا ایک بھائی تھا ڈومین، وہ اس سے اپنے بھائی کی موت کا بدلہ نہ لے لے۔ تب ہنری III نے اس بات سے بچنے کے لیے، یعنی کہ ڈومین کہیں مجھ سے اپنے بھائی کی موت کا بدلہ نہ لے لے، اس بات سے بچنے کے لیے ہنری III نے اب اس کو بھی، گائس کے بھائی کو بھی مارنے کا فیصلہ کیا اور اپنے کچھ دوستوں کو حکم دیا کہ جا کے کسی نہ کسی طرح کے اس کو مار دے۔ لیکن ڈومین کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے اور وہ وہاں سے کہیں بھاگ جاتا ہے اور جا کے کسی جیکوبین فرائر کے ساتھ مل جاتا ہے جو ہنری III کا بہت بڑا دشمن تھا، وہ اسی کے ساتھ مل جاتا ہے اور اب ہنری III کو مارنے کے پلان بنانا شروع کر دیتا ہے۔ اب اگلے سین میں کوئین مدر کیتھرین دی میڈیسی کو اپنے بیٹے کے حرکات کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے۔ کون سے حرکات؟ کہ گائس کو مارنے والی حرکت، وہ شکست والی حرکت۔ تو ان تمام حرکات کی وجہ سے اس کی ماں اپنے بیٹے سے ناراض ہو جاتی ہے اور اسے برا بلا کہنا شروع کرتی ہے۔ اب ناورے نے ہنری کے خلاف ایک آرمی تیار کرنا شروع کر دیا تھا اور اپنے ساتھ 2 اور فرینچ کنگز کو بھی ملایا تھا تاکہ وہ پیرس میں موجود کیتھولکس کی حکومت کو ختم کر سکے۔ اس پلے کے آخری سین میں جیکوبین فرائر، جس کے ساتھ ڈیوک آف گائس کے بھائی نے ہاتھ ملایا تھا، دونوں نے مل کے ہنری III کو مارنے کا پلان بنایا ہوا تھا، وہیں آتا ہے فرائر۔ وہ ہنری کو کوئی لیٹر دینے کے بہانے کے قریب جاتا ہے اور موقع ملتے ہی چاقو کے وار کر کے اس کو وہیں زخمی کر دیتا ہے اور ہنری III بھی فرائر کو وہیں پہ ہی مار دیتا ہے۔ لیکن ہنری III کے زخم اتنے گہرے تھے، سب کو پتہ چل چکا تھا کہ اب یہ زندہ نہیں بچ سکتا۔ تب اس نے ہنری آف ناورے کو اگلا بادشاہ بنا دیا۔ تو اس پلے کا اختتام ایسے ہوتا ہے کہ ہنری آف ناورے اب کنگ ہنری IV بن چکا تھا اور وہ ایک قسم کھاتا ہے کہ میں فرانس کے کیتھولکس کو کبھی نہیں چھوڑوں گا، ان سے ہر حال میں بدلہ لوں گا۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی سمجھ آ گئی ہوگی۔ کوئی کوشچن ہے تو آپ نیچے کمنٹ میں بھی بتا سکتے ہیں۔